बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन्नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर एक ही बात का चर्चा है और सबसे ज्यादा गाली इस चर्चे के ऊपर पीटीआई की सोशल मीडिया टीम दे रही है। और पीटीआई की जो सोशल मीडिया टीम की ड्यूटी अब हमारे ऊपर लगी है, वो नंगी गालियां देती है। ठीक है, सबसे ज्यादा गालियां, नंगी गालियां जो है वो एक पीटीआई की सोशल मीडिया टीम उस अकाउंट पे जाके और उस शख्स को जाके देती है जिस अकाउंट के अंदर फलक जावेद की गिरफ्तारी के हवाले से कुछ बात की जाती है। फलक जावेद और सनम जावेद पिछड़ा किए रहने वाले जनाब जावेद अहमद खान साहब की दो साहबजादियाँ हैं। उनका जो भी अमल है वो उनको मुबारक हो। मैं ख़वातीन के मामलात अमूमी तौर पर डिस्कस नहीं करता। हाँ, एक हमने पहले डिस्कस किया था और उसका नतीजा निकला है, और वो हमने ये मुतालबा किया था कि चूँकि पंजाब के अंदर एक कानून साजी हो चुकी है कि जेल में मौजूद कैदियों को एक माह के अंदर एक दिन के लिए अपनी फैमिली के साथ वक्त गुजारने की अकेले के अंदर इजाज़त दी गई है, तो मोहतरमा भी चूँकि अंदर हैं, बुशरा इमरान खान साहिबा, और जनाब इमरान अहमद खान न्याजी साहब भी अंदर हैं, तो दोनों को ये वाली सहूलत फराहम की जानी चाहिए। तो 15 दिन के बाद तो उनकी एक एक्सक्लूसिव पूरे दिन की बल्कि 24 घंटे की मुलाकात तो बनती है। तो हमें बताया गया मुतलका, ये हमने अपने व्लॉग भी किया, अपने सोशल मीडिया ट्विटर के ऊपर मुतालबा भी किया, और हमने कहा कि ये दोनों का चूंकि कानूनी हक है तो ये उनको हक फराहम किया जाए। उसके अंदर कोई बदनीति नहीं थी। फिर एक साहब जो हैं उन्होंने ठापी का रोल, ठापी आप समझते हैं पंजाबी वाले, जिन्हें नहीं समझते ना ही समझ, उन्होंने ठापी का रोल अज्यूम किया और एक अर्जी डाल दी। भाई आप कौन है? मैं पूछता हूँ आप कौन है? आप उनके रिश्तेदार हैं या आप उनके ब्याह पे कर रहे हैं? नहीं जी, वो हामी है। ठीक है, वो जी पीटीआई के हामी है। अब रजिस्ट्रार साहब ने भी उस पर ये एतराज नहीं लगाया कि आप तो मुतसरा फरीक ही नहीं है। पहला एतराज तो ये बनता था कि भाईजान आप कौन है, आपका इससे क्या मफाद जो है वो डिस्टर्ब हो रहा है, या आपका क्या मफाद वाबस्ता है? आप तो इसके अंदर बराह रास्त पार्टी नहीं है। लेकिन अदालत के रजिस्ट्रार ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ने ये नहीं पूछा। यही सवाल वहां के जज साहब को भी करना चाहिए था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने भी नहीं किया, और उन्होंने ठोक के नोटिस जारी कर दिए इस्लामाबाद के कमिश्नर को और फलां फलां और बला बला। ये जो सिस्टम के अंदर बैठे हुए लोग हैं ना, भले वो अदारों के अंदर हों, एजेंसियों के अंदर हों, बड़ा कमाल का खेल रहे। मसलन हमने कल व्लॉग किया, जनाब अक्टूबर के अंदर सजा हो जाएगी, तो दूसरे फरीक का फोन आ गया। उन्होंने कहा दादा अक्टूबर के अंदर सजा करवा के आपने मरवाना है। ठीक है, मैंने कहा क्यों? 2 नवंबर को इलेक्शन हो रहे हैं वकला की, तो अगर सितंबर में सजा हो जाती है तो वही होना है जो 8 फरवरी वाले इलेक्शन में हुआ था, हमदर्दी का वोट उधर टुट जाना। इमरानडू बैठे हुए हैं ना निजाम के अंदर, वो कोई मौका जाने नहीं देते। जिस तरह उन्होंने ये कहा, उन इमरानडूज ने, हाफिज साहब की एक्सटेंशन का नोटिस तो बहुत जरूरी है, नोटिफिकेशन तो करना चाहिए, और नोटिफिकेशन जारी नहीं होगा तो ये तो कंट्रोवर्सी हो जाएगी, ये तो कंट्रोवर्सी हो जाएगी, नोटिस तो जारी होना चाहिए। लो जनाब, इधर से कह के और इंटरनली अंदरूनी तौर पे दरूने खाना बहस मुबाहस शुरू करवा के उधर यूथियों को भी बता दिया काम चुक दो, और अमेरिका तो शहबाज गिल तो लेके शहजाद अकबर तक काम चुके आ गया। मतलब आप ये बात बताइए कि अगर इस नोटिफिकेशन के ऊपर बात आ गई है तो हाफिज साहब जिस तरह मसरूफ हैं इस वक्त सऊदी अरब के अंदर, तो जरूरत तो उनकी है ना। शहबाज शरीफ साहब अपने हाथों नोटिफिकेशन जारी करके हाफिज साहब को घर देन जाएंगे, तो वो फिर जो मामलात को संभालने के लिए बैठे हुए हैं, उन्होंने कहा दादा खुदादा खौफ कर, और 2 नवंबर के इलेक्शन से पहले सजा का इम्कान जीरो नहीं हो फैसला होगा। बाकी आपकी बातें दुरुस्त थी उस विलाग के अंदर, ठीक है। और अभी जो है वो माहौल भी बनाया गया। मैं 1-2 विलाग देख रहा था बड़े बड़े मकूल लोगों को, कि तो वो भी कह रहे थे कि अक्टूबर के अंदर जो है वो काम डल जाएगा। ना ना ना, 2 नवंबर के बाद काम डलना है, इनके खिलाफ फैसले आने हैं। 2 नवंबर से पहले फैज हमीद साहब के खिलाफ तो फैसला आ सकता है, क्योंकि उनके जो करीब तरीन अजीज थे वो उनके खिलाफ, या उनके दस्तोबाजू थे, वो उनके खिलाफ गवाही देकर रिहाई पाकर अपने अपने घरों में वापस आ चुके हैं और चुप करके बैठे हुए हैं अपने अपने घरों में। अब आ जाइए फलक जावेद साहिबा की तरफ। फलक जावेद साहिबा ने बहुत गंदी जुबान पाई है। अल्लाह तबारक व तआला उनको इस जुबान का अजर दे, इफ्जाना दे।
ٹھیک ہے، اور وہ جو ہیں انہوں نے خاکسار کو بھی بہت برے الفاظ کے اندر یاد کر رکھا ہے. میں نے ان کا معاملہ اللہ پہ چھوڑا، اللہ جانے تو وہ جان. ٹھیک ہے، لیکن ان کا پکڑا جانا، 2 فلیٹ تھے جی وہاں پہ موصوفہ کے زیر تصرف، اور دونوں کے دونوں جناب سلمان اکرم راجہ صاحب کی ملکیت میں تھے. کبھی وہ ایک فلیٹ پہ ہوتی تھی، کبھی وہ دوسرے فلیٹ پہ. اس فلیٹ کے اندر انہوں نے کچھ لوگوں سے اور بقول شخص سے اپنی ہمشیرہ صنم جوید صاحبہ سے ڈسکس کیا کہ 27 کو جو جلسہ ہونا ہے وہاں پہ پشاور کے اندر، اس کے اندر انہوں نے جا کے تو رونق لگانی ہے. ٹھیک ہے، کوئی لفظ خراب تو نہیں لگا، رونق لگانی، ہاں رونق لگانی. اس کے لیے وہ جانے کی پلاننگ کر رہی تھی، کس طرح زیادہ چھپ چھپا کے جائیں گی. مفرور ہیں پنجاب سے، مقدمات ہیں، میرا خیال ایک آدمی ان کو سزا بھی ہو چکی ہوئی ہے، تو وہ جانے کی پلاننگ فرما رہی تھی. وہ پلاننگ جی ان کی بے احتیاطی کی وجہ سے ظاہر ہے کہ جنہوں نے سن لی. ویسے میں یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہوں کہ ان دونوں فلیٹوں کے اندر ان کی موجودگی اداروں یا ادارے کے اہلکاروں سے مخفی تھی. جب انہیں لوکیشن کی سہولت دستیاب ہے کہ آپ کا موبائل اس وقت کہاں پہ جگمگ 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 کر رہا ہے، یہ انہیں سہولت دستیاب ہے. ٹھیک ہے، اور ہوتا بھی ایسے، میں آپ سے عرض کروں کہ بہت سارے لوگ مجھے فون کرتے ہیں، میں فون اٹینڈ نہیں کرتا، میں آپ کی سلامتی کے لیے کرتا ہوں، کیونکہ میرا موبائل کے اوپر تو انہوں نے لگائی ہوئی ہے. اگر آپ نے مجھے فون کر دیا اور میں نے اٹینڈ کر لیا تو پھر آپ بھی آ گئے، آپ کو بھی وہ بیماری لاگ گئی. آپ شریف آدمی ہیں، کبھی کبھار جذبات میں مغلوب ہو کے آپ میرے ساتھ گفتگو کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، اور میں آپ کو فون اٹینڈ کر لیتا ہوں، آپ میرے ساتھ ہمدردی کا اظہار کر کے فون بند کر دیتے ہیں، تو آپ بھی آ گئے بھائی جان. 40 لاکھ موبائل نمبر پنکی پیرنی کے جنوں کے تو نہیں نا مانیٹر ہو رہے. تو موصوفہ کی ہمشیرہ نے پشاور سے جو گفتگو کی ہوگی، میں یہ سمجھتا ہوں تو ان کی لوکیشن، اچھا یہ اس نمبر پہ کال ہو رہی ہے، اس کی لوکیشن نکالو، اس کی لوکیشن تو یہ آ رہی ہے، چلیں جائیں اس کو مہمان بنا کے لے آئیں. ان کے مہمان بنانے کا مقصد کیا ہے؟ ایک تو ان کو مہمان بنا کے وطر کر کے دھو دھلا کے واپس کرنا ہے. ہمارے اداروں سازش اندر سے ہو رہی، اداروں کی ایک تو مطمع نظر یہ ہے جو اندر عناصر بیٹھے ہو، اور دوسرا اس کا مقصد یہ ہے جو 27 کو اگر جانے کا دل کے اندر ارادہ بھی رکھتے ہیں، ان کو پیغام دینا ہے کہ توتیا منموتیا تو اس گلی نہ جا، اس گلی دے لوگ برے الفائیاں لیندے پا. ان کو یہ بھی بتانا ہے کہ اچھا پھر جیڑا گیا اس نرسی ہے کرنا جائے. اصل میں کہانی یہ ہے. ٹھیک ہے، نظام اندر سے پی ٹی آئی کو ہر دوسرے یا تیسرے دن انجیکشن لگاتا ہے یا اس کے منہ میں پانی ٹپکاتا ہے کہ اس کی موت واقعہ نہ ہو جائے، اس کو زندہ رکھتا ہے. اور پی ٹی آئی دکھا کے اس وقت حکومت میں شریک پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کا مکو ٹھپتا رہتا ہے اور ان کو ان کے میچے میں رکھتا ہے کہ اچھا پھر اسے باہر کاٹ دینا. ان کو براہ راست چترول کرنے کی بجائے دن رات ان سے گالیاں پڑواتا ہے یہ نظام. چلیے اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر آپ کی خدمت میں پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.